तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का बलूचिस्तान की सूरत हाल पर APC बुलाने का मुतालबा। महमूद अचकज़ई की ज़ेर सदारत ग्रैंड अपोजिशन अलायंस का हंगामी इजलास। असद कैसर ने इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि बलूचिस्तान में जो हो रहा है उस पर संजीदगी से बैठना चाहिए। सरदार अख्तर मेंगल का इस्तीफ़ा पार्लियामान के लिए बहुत तशवीश की बात है। महमूद अचकज़ई बोले, नवाज शरीफ भी तमाम सियासी क़यादत से बातचीत के ख्वाहिशमंद हैं। हुकूमत APC बुलाकर गलतियों का इजाला करे तो तहरीक शुरू नहीं करेंगे। अगर ये अकल के नाखुन लेते हैं, APC बुलाते हैं, हम इकट्ठे मिलकर अपनी गलतियों का इजाला करते हैं तो फिर शायद हमें उस तरफ ना जाना पड़े। और अगर उस तरफ हमें जाना पड़ा और जाए या ना जाए, ये अलायंस हम इस इरादे से हैं कि हमने इस ज़र और ज़ोर की बुनियाद पर लाई गई हुकूमत को हर सूरत में जीती कराएं। ऑपोजिशन इत्तेहाद के हंगामी इजलास के बाद सरदार अख्तर मेंगल से एक और मुलाकात। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शमूलियत की दावत। इस्तीफा वापस लेने का मशवरा। महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में असद कैसर, लतीफ़ खोसा, मौलाना शुजाउल मुल्क और नासिर शिराजी मुलाकात में शरीक हुए। अख्तर मेंगल ने कहा, ऑपोजिशन ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से मुताल्लिक़ गुफ्तगू की। मुल्क की सूरत हाल के पेश नज़र संजीदा फैसले करना होंगे। इससे पहले तहरीक इंसाफ के वफ़द ने भी सरदार अख्तर मेंगल से मुलाकात की। हुकूमत और अपोजिशन सरदार अख्तर मेंगल को इस्तीफ़ा वापस लेने पर कायल ना कर सकी। सरबराह BNP कहते हैं कि हुकूमती और अपोजिशन वफूद को बता दिया, मुस्ताफ़ी होने का फैसला सोच समझ कर किया। फैसले के बाद सोचना फितरत में शामिल नहीं। कैद से आज़ादी पर बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। ऐवान में बलूचिस्तान के मसाइल पर बात करता हूँ, कोई सुनने वाला ही नहीं। राना सनाउल्लाह ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि कोशिश करेंगे अख्तर मेंगल की नाराज़गी दूर करें। अख्तर मेंगल का मुस्ताफ़ी होने का फैसला सरप्राइज था। हमारे लिए भी वो इस तरह से सरप्राइज था कि इससे पहले ये बात हमारे कभी उन्होंने नोटिस में भी नहीं दी। तो बहरहाल आज हम हाज़िर हुए हैं और उनसे बैठ के बात करेंगे और जो भी उनके ख्यालात हैं, जो उनकी नाराज़गी है, तो इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि उनको अपने साथ लेके चलें। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास मौखर कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक अख्तर मेंगल की नाराज़गी मुश्तरका इजलास के इल्तिवा की वजह बनी। हुकूमत का अख्तर मेंगल और मौलाना फजलुर रहमान को मनाने की कोशिशें तेज करने का फैसला। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं को टास्क सौंप दिया। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास अब आइंदा हफ्ते तलब किए जाने का इम्कान। हुकूमती अरकान पार्लियामेंट को इस्लामाबाद में रहने की हिदायत। सियासतदानों को बाइख्तियार बनाओ, इख्तिलाफ राय करेंगे, तनकीद करेंगे, अपोजिशन में बैठे हैं तो अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे, लेकिन अगर मुल्क को हमारी ज़रूरत पड़ती है तो अपने वतन अजीज़ की चप्पे चप्पे के लिए हमारी खिदमत हाजिर है। सियासी कायदीन को मुल्क के लिए गैर ज़रूरी समझना हमाकत है। अपोजिशन में बैठे हैं, तनकीद करेंगे, लेकिन मुल्की मुफाद के लिए हमारी खिदमत हाजिर। मौलाना फजलुर रहमान का कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख्याल बोले, सीनियर सियासतदानों को साइड लाइन किया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में हुकूमती रिट खत्म हो चुकी। सिंध में डाकू राज है। हुकूमत को अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी चाहिए। सरदार अख्तर मेंगल और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात, मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। Especially across Sindh, suffering for 2 to 3 days, 18 hours, sometimes with no electricity, with complete load shedding. Is the minister saying that 18 hours of outages every day are due to faults? जी, मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री 18 hours या 20 hours is the benchmark which is regarding the recovery. But if it goes beyond, then it may be because of the fault or some other issue, which may be a technical issue. I'll get back to you after getting the information regarding the specific area you are mentioning. बिजली की लोड शेडिंग पर आसिफा भुट्टो कौमी असम्बली में बोल पड़ी। कहा, एक तरफ कहा जा रहा है मुल्क में बिजली सरप्लस, मेरे हल्के में 2 दिन बिजली नहीं आती। सिंध में 18 घंटे तक लोड शेडिंग होती है। आजम नज़ीर तारड़ ने जवाब में बताया, लोड शेडिंग की हद 20 घंटे तक है। चोरी वाले एरियाज में बिजली ज्यादा बंद रहती है। वजारत तवानाई ने भी कौमी असम्बली में तफसीलात जमा करा दी। सिंध में काबिल तजदीद ज़राए से बिजली की पैदावार 3837 मेगावाट तक पहुँच गई।
بجلی کے بھاری بلوں پر اراکین اسمبلی پھٹ پڑے. حزب اختلاف عمر ایوب نے قومی اجلاس میں کہا کہ حکومت کینسر کا علاج ڈسپلن سے کر رہی ہے. پیپلز پارٹی کی ایم این اے مہرین رزاق بھٹو بولیں کہ آئی پی پیز کے چارجز کی وجہ سے عوام شدید مشکلات کا شکار. ٹیکسوں کی بھرمار نے عوام کو مار دیا. ایم کیو ایم پاکستان کے مصطفیٰ کمال بولے بجلی چوروں کے خلاف کارروائی میں بل دینے والے زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. کیپیسٹی پیمنٹ سے متعلق بھی واضح حکمت عملی بنانا ہوگی. امین الحق نے کہا کہ الیکٹرک نے ریاست کے اندر ریاست بنائی ہوئی ہے. اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ایک بار پھر ملتوی. الیکشن کمیشن نے شیڈیول ملتوی کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. پارلیمنٹ میں نئی قانون سازی کے باعث بلدیاتی الیکشن ملتوی کیے گئے. اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 9 اکتوبر کو شیڈیول تھے. پہلے پولیس کی شیلنگ پھر مذاکرات. خیبر پختونخوا حکومت نے بلدیاتی نمائندوں کے مطالبات مان لیے. ولیج کونسل سطح پر 5 لاکھ روپے جاری کرنے کی یقین دہانی. اختیارات نچلی سطح پر منتقل کرنے کا بھی وعدہ. بلدیاتی نمائندوں نے فنڈ ریلیز کرنے کی یقین دہانی پر احتجاج ختم کر دیا. کراچی اور حیدرآباد کے اختیار کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ پاکستان کہ تمام 24 کروڑ لوگوں کو امپاور کرنے کی بات ہو رہی ہے. یہ جمہوریت کی پہلی سیڑھی ہے. کچھ بنیادی اصلاحات جس میں ایک یہ ہے کہ آپ کو مقامی شہری حکومت بلدیاتی اداروں کو باوسیلہ مؤثر اور با اختیار بنانا ہے. یہ اس کا بل ہے. بلدیاتی الیکشن کرا کے اختیارات لوکل گورنمنٹ کو منتقل کیے جائیں. ایم کیو ایم نے آئینی ترمیم کا مسودہ سیکرٹری پارلیمنٹ کو جمع کرا دیا. مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار نے میڈیا سے گفتگو میں کہا اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کو عملی جامہ پہنا رہے ہیں. 1,80,000 افراد منتخب ہو کر عوامی مسائل حل کر سکیں گے. مقامی حکومتیں پاکستان میں لیڈرز بنانے کی نرسریاں ثابت ہوں گی. کسان اتحاد نے آئی پی پیز اور مہنگی بجلی کے خلاف دھرنا مؤخر کر دیا. خالد حسین باٹ کہتے ہیں کہ انتظامیہ نے 2 ہفتے میں آئی پی پیز سے بات کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے. پرامن احتجاج 2 ہفتے کے لیے ملتوی کر رہے ہیں. مطالبات نہ مانے گئے تو دوبارہ پوری طاقت سے آئیں گے. راولپنڈی دھرنا معاہدے پر پروپیگنڈا کرنے والے عوام کا نقصان کر رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں عوام کو ریلیف نہ دیا گیا تو شٹر ڈاؤن، پہیا جام، ہڑتال سمیت تمام آپشنز استعمال کریں گے. کسی سیاسی پارٹی سے نہیں، عوام سے اتحاد کریں گے. حکومت عوامی ریلیف کے معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنائے. جماعت اسلامی کے زیر اہتمام عالمی یوم حجاب پر کراچی میں آگہی واک. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بشرا بی بی کی بریت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ. نیب چیئرمین کے خلاف وکلا صفائی کی توہین عدالت کی درخواست غیر مؤثر قرار. آخری گواہ تفتیشی افسر پر جرا آج ہوگی. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے اڈیالہ جیل میں سماعت کی. اسلحہ اور شراب برآمدگی کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے وارنٹ گرفتاری جاری. سیشن کورٹ اسلام آباد نے علی امین گنڈاپور کی طبی بنیادوں پر حاضری معافی کی درخواست مسترد کر دی. ایس ایچ او تھانہ بارہ کو آج علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور میں 2 میگا پروجیکٹس کا افتتاح کر دیا. کنٹرولڈ ایکسیس کوریڈور، بند روڈ پیکج 2 اور راوی برج توسیع منصوبہ شامل. مریم نواز کا اطراف کی آبادیوں کی سہولت کے پیش نظر بند روڈ سروس لین کی مزید توسیع کا حکم. بورڈ آف ریونیو میں KPI سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ دوسرے صوبوں کی حکومتیں مریم نواز کو کاپی کرتی ہیں. جب آپ کی چیف منسٹر جو ہے وہ 16 سے 18 گھنٹے تک کام کرتی ہو تو پھر میرے لیے بڑا آسان ہے
کہ ان کاموں کو آپ کے سامنے جو ہے وہ آ کر پیش بھی کروں، یہ میری ذمہ داری بھی ہے، اور عام آدمی کو پتہ چلے کہ پنجاب میں کیا ہو رہا ہے۔ باقی صوبوں کے اندر جو ہے وہ معذرت کے ساتھ مطلب کاپی بھی وہ کرتے ہیں